अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामी अक्सा चैनल में और हमारे नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस वक्त का वाक़या बताने वाले हैं जब आप अपनी माँ हजरत आमिना बीवी के पेट में थे। इस वीडियो में हम आपको पूरे 9 महीने की दास्तां बताने वाले हैं। तो प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है, तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और आप अगर चैनल पर नए हो तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ये वाक़या उस वक्त का है जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ आमिना बीबी के पेट में थे। हजरत बीबी आमिना फरमाती है कि मेरा पहला महीना चल रहा था कि एक दिन सुबह का वक्त था, घर के सारे दरवाजे बंद थे, मेरी आंखें खुली हुई थी और अचानक से मैंने देखा मेरे घर में एक नूरानी शख्स दाखिल हुए और मेरे सामने आ गए। ये देखकर मैं बहुत घबरा गई और मैंने घबराते हुए पूछा कि आप कौन हो, यहाँ पर क्यों आए हो? तो आने वाले शख्स ने फरमाया, ए आमिना, अल्लाह ने मुझे आपको खुशखबरी देने भेजा है। आपको मुबारक हो, आपके पेट में जो बच्चा पल रहा है वो अगले का भी सरदार होगा और पिछले का भी सरदार होगा। ये सुनकर बीबी आमिना ने पूछा, आप हो कौन, ये तो बताओ। तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने मुझसे कहा कि जाकर ये खुशखबरी आमिना को दे दो, मैं हमेशा के लिए तुमसे राजी हो जाऊंगा। हजरत बीबी आमिना फरमाती है कि उसके बाद मेरा दूसरा महीना शुरू हुआ। उस दिन की तरह ही सुबह का सुहाना वक्त था, घर के सारे दरवाजे बंद थे। अचानक से एक और नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया, पहले वाले नूरानी चेहरे से अलग चमक रहा था। तो मैंने घबराते हुए पूछा कि आप कौन हो? तो आने वाले नूरानी शख्स ने फरमाया, ए आमिना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है अल्लाह उसको पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाने वाला है। तो बीबी आमिना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने मुझे कहा कि नूहा, जाकर आमिना को ये खुशखबरी दे दो, हम जन्नत में तुम्हारे लिए रास्ता बनाते रहेंगे। प्यारे दोस्तों, हजरत बीबी आमिना फरमाती है कि उसके बाद मेरा तीसरा महीना शुरू हुआ। वही मंजर था, सुबह का वक्त था और घर के सारे दरवाजे बंद थे। अचानक से एक और नूरानी चेहरा मेरे सामने आया। इस बार मैंने बगैर घबराए हुए कहा कि क्या बसारत देने आए हो? तो आने वाले नूरानी इंसान ने फरमाया, ए आमिना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है उसका मुकाम बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा। क़यामत के दिन वो जिसकी तरफ इशारा करेंगे अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ करते जाएंगे। तो बीबी आमिना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम सीस अलैहिस्सलाम है। तो दोस्तों, हजरत बीबी आमिना फरमाती है, उसके बाद मेरा चौथा महीना शुरू हुआ। वहीं सुबह का वक्त और अचानक से नूरानी चेहरा सामने आ गया और कहने लगा, ए आमिना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है वही अल्लाह का आखिरी नबी होगा। इनके बाद दुनिया में कोई दूसरा नबी नहीं आने वाला है। तो बीबी आमिना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो जवाब मिला, मेरा नाम हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम है। मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत बीबी आमिना फरमाती है, इसी तरह 5वां महीना शुरू हुआ और हजरत हूद अलैहिस्सलाम मुबारकबाद देने आए और फरमाने लगे, ए आमिना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वही दुनिया का सरदार होगा और नबियों का सरदार होगा और इस बच्चे से बढ़कर कोई पाक दामन नहीं होगा। फिर 6वें महीने में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए और मुबारकबाद देते हुए कहा, आमिना, खुश हो जाओ, अल्लाह ने तुम्हारे पेट में जो बच्चा रखा हुआ है वो अल्लाह का महबूब बनेगा और अल्लाह का दोस्त भी बनेगा। इसी तरह 7वां महीना शुरू हुआ। नूरानी चेहरे वाले हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम मुबारकबाद देने आए और फरमाया, ए आमिना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वो खलीलुल्लाह होगा
اللہ سے سیدھا کلام کرے گا، اللہ سے باتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کی تھی، لیکن حضرت موسیٰ اور اللہ کے بیچ 70,000 پردے تھے، لیکن تمہارا یہ بچہ جب اللہ سے بات کرے گا تو پردہ نہیں ہوگا۔ دوستو اسی طرح بی بی آمنہ فرماتی ہے جب 8واں مہینہ شروع ہوا تب مبارکباد دینے حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے اور فرمایا آمنہ خوش ہو جاؤ، یہ جو تمہارا بچہ ہے وہ مرتضیٰ ہوگا، وہ مصطفیٰ ہوگا جس سے اللہ راضی ہوگا، اور اللہ نے اس بچے کو سب سے صاف ستھرا بنایا ہے۔ اسی طرح 9واں مہینہ شروع ہوا، وہیں صبح کا وقت اور نورانی چہرہ میرے سامنے آیا، اور اس بار جو نورانی چہرہ میرے سامنے آیا وہ ایسے آیا کہ جیسے وہ ابھی ابھی غسل کر کے آیا ہو، اس کے بال مبارک سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ آنے والے نے فرمایا اے آمنہ خوش ہو جاؤ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے وہ تمام انسانوں کا سردار ہوگا، جناتوں کا سردار ہوگا، اور یہی نہیں اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ تمام نبیوں کا بھی سردار ہوگا۔ تو یہ سن کر حضرت آمنہ نے فرمایا لیکن آپ کون ہو؟ تو جواب آیا میں حضرت عیسیٰ ہوں، میں نبی بھی تھا اور اس نبی کا امت بھی ہوں۔ اسی طرح سے دوستو اللہ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی ماں حضرت بی بی فاطمہ کے پیٹ میں تھے تو ایک روز آپ کی دادی نے آپ کے دادا کو اشارہ کر کے بلایا اور کہنے لگے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہو آمنہ بہت مہنگا عطر لگاتی ہے، میں تو بہت پریشان ہو چکی ہوں، آپ ذرا آمنہ سے اس کے بارے میں پوچھئے۔ تو یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا اس بارے میں تم ہی پوچھ لو۔ تو آپ کی دادی نے کہا میں اب آپ کو کیا بتاؤں، میں نے کئی مرتبہ کوشش کی لیکن جب بھی میں آمنہ کے سامنے جاتی ہوں تو اس کا نورانی چہرہ دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہوں۔ آمنہ کے چہرے پر اتنی چمک آ گئی ہے کہ میں پوچھ نہیں پاتی ہوں، آپ ہی جا کے پوچھ لیجئے۔ یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا تو عورت ذات ہے، گھر میں ہی رہتی ہے، لیکن میں تو مرد ہوں، گھر سے باہر ہی رہتا ہوں، مکہ میں قریش کا سردار ہوں، جو بھی مجھ سے ملتا ہے وہ پوچھتا ہے عبد المطلب تمہارے گھر میں عطر کی بارش کہاں سے ہو رہی ہے؟ اور ہاں ایک بات اور یہ ہے کہ خوشبو بھی وہیں سے آتی ہے جہاں آمنہ جاتی ہے، اگر آمنہ رسوئی گھر میں جاتی ہے تو خوشبو وہاں سے آتی ہے، اگر غسل خانے میں جاتی ہے تو خوشبو وہاں سے آتی ہے، جہاں جہاں آمنہ جاتی ہے وہاں سے خوشبو آتی ہے۔ تو پیارے دوستو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنی ماں بی بی آمنہ کے پیٹ میں تھے، دنیا میں بھی ابھی نہیں آئے تھے، تب بھی ان میں سے عطر کی خوشبو آتی تھی۔ تو دوستو یہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت سے پہلے کا واقعہ۔ تو میرے پیارے دوستو آپ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہو، سچی محبت کرتے ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں ایسی ہی اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔